रमानी प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। इमरान खान का एक और जलसा अभी इलेक्शन कमीशन और तौहीन अदालत के मुकदमात का सामना है इमरान खान साहब को, लेकिन उसके बावजूद बयानात का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं लेता। वही जारहाना बयानात और वही एक उकसाना पब्लिक को कि वही पहले की बातें, कभी गीदड़ की फौज, कभी शेरों की फौज, कभी किसकी रहनुमाई और कभी ये कहना कि बिल्ला जो है वो दूध की रखवाली करेगा तो होगा क्या। ये तमाम बातें वो क्यों कर रहे हैं जनाब? वो ये तमाम बातें खास तौर पे इसहाक डार के हवाले से कर रहे हैं। एस्टेब्लिशमेंट पे तो तनकीद पहले भी करते रहे थे, राना सनाउल्लाह के साथ उनकी जंग पहले भी चढ़ती रही थी, लेकिन अभी जो सिलसिला नया आया है वो इसहाक डार साहब का है। इसहाक डार साहब की वापसी ने एक नए बाप खोल दिया है। लगता है कि सियासतदानों को एक नया चैप्टर मिल गया है कि इसहाक डार साहब को किस तरह से डिस्कस करना है, उनकी बात को किस तरह सामने लेके आना है। नून लीग के बयानात के मुताबिक इसहाक डार साहब से ज्यादा ईमानदार इंसान कोई भी नहीं है, क्योंकि वो 20-20 घंटे काम करते हैं। बहुत ज्यादा उन्होंने अपने आप को मुल्क के लिए पेश किया और बहुत अच्छे तरीके से काम किया, जबकि इमरान खान साहब, उनकी पार्टी बिल्कुल उसके मुख्तलिफ बयानात देती है और जिस किस्म के अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए, यकीनन हम वो बयानात, वो अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन खान साहब का कॉन्फिडेंस है और खान साहब ये कहते हैं जनाब इस तरह से हुआ। और खुद ही वो इसहाक डार साहब नून लीग के तैयारे में बैठ के आज से 5 साल पहले खुद साख्ता जला वतनी अख्तियार की और वो वहां चले गए और अब वो वापस आ गए। मिफ्ता इस्माइल का जाना, इसहाक डार का आना, मईशत का डूबना और आगे ये कहना कि अचानक ही डॉलर भी नीचे गिर जाएगा, पेट्रोल की प्राइस भी अचानक से नीचे आ जाएंगी और मुल्क में हर तरफ खुशहाली होगी। किस हद तक ये बात ठीक है? इन तमाम मौज़ूआत पे डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में। मेरे साथ मौजूद हैं फारूक डाडी साहब, आप तजियाकार हैं सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। सर, ऐसा नहीं लगता कि एक अजीब सा कोई फिल्मी कोई गेम चल रहा है, एक चैप्टर क्लोज होता है, दूसरा सामने आ जाता है, लगता है पाकिस्तान के साथ तमाम सियासतदान मिलकर कोई मजाक कर रहे हैं, यानी कि एक कोई नया शख्स आएगा और वो तमाम मामलात को ऐसे ठीक कर देगा जैसे जादू की छड़ी घुमाई और सब पाकिस्तान की मईशत ठीक हो गई, हालात ठीक हो गए। क्या कहते हैं इस हवाले से? देखिए, जिस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं होगा और चंद एक लोग 22 करोड़ अवाम की किस्मत का फैसला करेंगे तो फिर क्या होगा? आज यही वजह है कि हमारी जुडिशरी का नंबर 120-130वें नंबर पे आ रहा है। यही वजह है कि आज दुनिया का कोई मुल्क आप पे भरोसा करने को तैयार नहीं है। यही वजह है कि चाइना आप पे एतबार नहीं कर रहा कि मैं इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करके मैं कहाँ खड़ा हूँ, ठीक है ना। तो अब ये जो इस वक्त हालात जा रहे हैं, जैसे कि मिसाल के तौर पर इमरान खान कह रहे हैं कि मैं एक जिहाद कर रहा हूँ, तो मैं अपने तौर पर ये समझता हूँ कि ये अब वक्त आ गया है कि हमने, इस कौम ने ये फैसला करना होगा कि आया इस मुल्क की तकदीर, 22 करोड़ अवाम की तकदीर चंद एक बंदे ताकतवर हल्कों से इसका फैसला करेंगे या मुल्क के मुंतखब नुमाइंदे इसका फैसला करेंगे इस मुल्क का। इसहाक डार को देख लें कि वो शख्स जो पाकिस्तान में एज ए सर्विंग। सर, मैं माजरत चाहती हूँ यहाँ कतई कलामी की आपसे, लेकिन मुझे बताएं कि क्या मुल्क की तकदीर का फैसला 22 करोड़ अवाम की बात आप करते हैं, लेकिन आज के जलसे में जिस तरह का खिताब किया गया, क्या रबड़ से की गोलियों से बचने और आंसू गैस से बचने और ये कहने कि अब कोई नहीं होगा बीच में, चाहे आप फोर्सेस को ले आए चाहे आप पुलिस को ले आए, क्या ये इनकलाब है कि इस इनकलाब की तैयारी करवाई जा रही है? देखें, आपने देखा 25 मई को किस तरह हुकूमत ने नहती खवातीन के ऊपर, बच्चों के ऊपर, आवाम के ऊपर जो शेलिंग की, जिस दर्दनाक, यानी अपनी आवाम के ऊपर आपने शेलिंग कर, उन्हें गोलियां मार रहे हो, ये क्या बात है? मॉडल टाउन का किस्सा हम सबके सामने नहीं है कि बेचारी खवातीन को स्टेट फायर करके मारा गया, मकसद हमला खवातीन को भी मार दिया गया। मकसद कोई रूल ऑफ लॉ है इस मुल्क के अंदर? कोई पूछने वाला है इस मुल्क के अंदर? जो अरबों की करप्शन करके जाते हैं, आप उन्हें बाइज्जत प्राइम मिनिस्टर के तैयारे में लेके आते हैं और वो एक इज्जतदार बन जाता है, तो फिर ये छोटे बेचारे अपनी माशी हालात की बिना पे फ़ोन स्नैचिंग और रोड स्ट्रीट क्राइम वगैरह करते हैं, उनसे सारी जेलें भरी हुई हैं, और जिन्होंने अरबों अरबों रुपए की करप्शन की उसको कोई पूछने वाला नहीं है। तो मैं ये पूछता हूँ कि ये कौन है जो इसके फैसले कर रहा है? कौन है इस मुल्क के अंदर जो ये अफरा तफरी मचाई हुई है? आज तो ऐसी खबरें आ रही थी कि शायद कामरान खान जिस तरह कह रहे हैं कि उनको एक फ़ोन आया और मार्शल लॉ लगने जा रहा है,
مقصد اب وہ دور چلا گیا. اب یہ عوام نہ مارشلوں کو برداشت کرے گی, نہ توپوں کو یا ٹینکوں کو, کسی کو بھی برداشت نہیں کرے گی. اور اگر یہ عوام بفر گئی تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی یہاں پہ طاقت اس عوام کو روک نہیں سکے گا. عوام آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح سے باہر آ جائے گی کسی کے کہنے پہ؟ وہ عوام جس کو 2 وقت کی روٹی مشکل سے مل رہی ہے, جس کو یہ فکر ہے کہ شام کے بعد وہ کھانا کیسے کھائیں گے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ انقلاب کے لیے سڑکوں پہ آ جائیں گے؟ ہم تو وہ لوگ ہیں جب پیٹرول کی پرائس زیادہ ہوتی ہے تو ہم پیٹرول پمپس کے باہر گاڑیوں کا رش دیکھتے ہیں, ہمیں کیا فرق پڑتا ہے کس کی گورنمنٹ آ رہی ہے کس کی نہیں آ رہی ہے؟ ایک بندے کی تنخواہ 15,000 ہے اور 30,000 روپے کا اس کا الیکٹرک کا بل آ رہا ہے. وہ الیکٹرک کا بل پے کرے گا, ادھار لے گا, گھر میں کھانا کھائے گا, بچوں کو پڑھائے گا, کیا کرے گا؟ تو کوئی کہیں تو لمٹ ہونی چاہیے. ان کو کیا ہے, یہ تو بھاگ جاتے ہیں یہاں سے. مثلا ایک وہ شخص جس میں 16 ارب کی کنوکشن ہونی تھی, اسے آپ نے پرائم منسٹر بنا دیا. وہ اچھا آپ دیکھیں تو مذاق اس ملک کے ساتھ وہ لوگ جو پاکستان کے خلاف نعرے لگاتے, میں نام بھی لے رہا ہوں, کیا علی وزیر ہے یا ڈاور ہے یا پھر منظور پشتین ہے, یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کے خلاف نعرے لگاتے ہیں, پاکستان کے قومی ترانے کو نہیں مانتے. اس کو لا کے آپ نے اسمبلی میں بٹھایا صرف اس لیے کہ عمران خان کو آپ نے زیر کرنا ہے. دیکھیں یہ طریقہ کار نہیں ہے. اس ملک کا حل اگر کوئی ہے تو فوری طور پہ الیکشن پہ جائے, بجائے اس کے کہ آپ ہارس ریڈنگ کریں, آپ لوگوں کو خریدیں, اربوں روپے ڈالیں. وہ اربوں روپے آپ ہارس ٹریڈنگ میں خرچ کرنے کی بجائے. سر بتائیں, کیا اس وقت جو ملک کے حالات ہیں یہ منطقی لگتا ہے آپ کو کہ ملک جو ہے وہ الیکشن کی طرف جائے؟ ابھی ہم دوسروں سے پیسے مانگ رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کہتے ہیں میں پیسے مانگنے نہیں آیا ہوں, میں آتا ہوں تو بھئی یہ ہوتا ہے لیکن یہ تو میری مجبوری ہے. اب اس قسم کے بیانات جب آپ ملک کے سربراہ سے سن رہے ہیں, آپ ہر جگہ سے قرضے لے رہے ہیں, آپ امداد مانگ رہے ہیں, اس میں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کا خرچہ برداشت کیا جا سکتا ہے؟ اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ عوام جو کہ 4 کروڑ عوام پاکستان کے اس وقت پانی میں ڈوبی ہوئی, آپ کو لگتا ہے کہ وہ الیکشن کے لیے ریڈی ہوگی؟ دیکھیں اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا حل ہے نہیں. اور یہ آپ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کر دیں. آپ اگر ٹھیک ہے نا, جو بیچارے سیلاب میں گرے ہوئے ہیں ان کو کون سی امداد پہنچ رہی ہے؟ آپ دیکھ رہی ہیں وہ ان کو امداد, بیچارے ڈوبے ہوئے ہیں اور یہ لوگ امریکہ میں اور سب جگہ دورے کر رہے ہیں, گھوم رہے ہیں, بھیک مانگ رہے ہیں. بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں. آپ اپنے پاکستانی کو, جب عمران خان چند گھنٹوں میں 12-14 ارب روپے جمع کر سکتا ہے, مریم کو بھی چاہیے کہ وہ بھی ٹیلی تھون پہ جائے. پاکستانی عوام سے جب ووٹ مانگتے ہو تو پیسے مانگو نا ان کے لیے. شہباز شریف کو کہو کہ ٹیلی تھون پہ جائے اور پبلک سے, اپنے ہی پاکستانیوں سے پیسے مانگو. زرداری صاحب, بلاول صاحب, ان کو کہو کہ آپ جائیں اور عوام سے ٹیلی تھون پہ مانگیں پیسے. کیوں نہیں مانگتے؟ جب عمران خان کو قوم پیسے دے رہی ہے تو یہ بھی مانگے نا. کیوں ان کے لیے یہ نہیں ہے ہر کام عمران خان کے اوپر ہی آپ لوگوں نے چھوڑ دیا ہے کیا؟ ہر چیز کا فیصلہ وہی کرے گا کیا؟ عمران خان صاحب پہ 3 سال 7 مہینے حکومت بھی چھوڑی تھی لیکن کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکلا. اسی طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ مزید عمران خان پہ ڈال دیا ہے تو وہی کر رہے ہیں. سر عمران خان صاحب کے اوپر 12-14 ارب مل گئے, ان کو پلاننگ کیا ہے کیسے خرچ ہوگا؟ میں بتاتا ہوں. دیکھیں جب عمران خان نے 2021-22 میں حکومت چھوڑی, اس وقت سارے اکنامک انڈیکیٹر جو پازیٹیو سائن دے رہے تھے بہت اچھے جا رہے تھے. ملک کی ترقی کا انحصار صرف 2 چیزوں پہ ہوتا ہے, یا آپ کی محصولات اور آپ کی ایکسپورٹ. پہلے ایکسپورٹ 25 ارب کی تھی, عمران خان نے $30 ارب کا ٹارگیٹ دیا اور $32 ارب کا اچیو کیا. اگر 1.5 سال اور دے دیا جاتا تو یہ آپ 38 ارب کے قریب اس کو اچیو کر دیتے. ہو سکتا ہے اس سے بھی جو آگے جاتے, اس طرح ایپٹیما نے جو فیگرز دیے تھے جب عمران خان نے ریکارڈ ترقی کر لی. اچھا نہیں سنیں, 2018 میں عمران خان نے جب حکومت سنبھالی تو 3,800 ارب روپے کے محصولات تھے اور 2021-22 میں ٹارگیٹ تھا 6,100 ارب روپے کا محصولات کا FBR کا ٹارگیٹ. تو انہوں نے 6,100 کے علاوہ مزید 240 ارب مزید اچیو کیے. وجہ اس کی یہ تھی کہ اس میں یہ ریکارڈ تھا اور سب لوگ مذاق اڑا رہے تھے کہ یہ تو کبھی بھی نہیں اچیو کر سکتے. بہرحال دیکھیں, محصولات تو اچیو کرنا مجھے لگتا ہے کہ اس ملک میں سب سے آسان کام ہے. اس وقت آپ یہ سوچیں کہ اس وقت جتنے محصولات جمع کیے جا رہے ہیں کون کر رہا ہوگا؟ اس وقت صرف کراچی کی عوام پہ دیکھیں کتنے محصولات کا بوجھ ہے اور لوگ دے بھی رہے ہیں کیونکہ لوگ مجبور ہیں, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ان کے پاس کہ وہ محصولات دیں. دیکھیں یہ میں محصولات کی جن محصولات کی بات کر رہا ہوں فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی کر رہا ہوں, کیونکہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہمارے نیشنل بجٹ میں تقریباً 60% کی کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. تو ہمارا نیشنل بجٹ جو ہے وہ FBR کے محصولات پہ 60% کر رہا ہے. اور یہی ادارہ تھا
FBR, इसमें लीकेज ऑफ रेवेन्यू जो था वो 60% से भी ऊपर था पहले, खान साहब के आने से पहले। खान साहब ने काफ़ी कंट्रोल किया, और मैंने अपने एक पिछले टॉक शो में ये बात कही थी कि अगले माली साल में 8,000 अरब भी आप रखेंगे तो आप अचीव कर लेंगे। और यही चीज़ खान साहब ने बाद में एक अपने इंटरव्यू में कही थी कि हमने नादरा के तहत 4.25 करोड़ लोगों को डिटेक्ट किया था जो 20 से 50 करोड़ के घरों में रहते हैं, 5-5 करोड़ की गाड़ियां, जो जिनके पास एनटीएन नंबर ही नहीं है, उनको हम टैक्स नेट में लेके आते हैं और हम 8,000 अरब से ऊपर हम अचीव करते हैं। अगर आप 8,000 अरब अचीव करते तो आपको पता है कि जीडीपी आपका कहाँ 8 से वो ऊपर चला जाता। तो ये वो इंडिकेटर्स थे जो कि बड़े मुस्बत तरीके जा रहे थे। इससे बड़ी बात, ये वही इंडिकेटर्स थे जो हमें ये कहते हैं कि मुल्क की तारीख में सबसे ज्यादा कर्जा जो है वो इमरान खान साहब के दौर में लिया गया। चलिए इसका भी मैं जवाब दे देता हूँ। देखिए, इस मुल्क का कर्जा 1947 से 2008 तक सिर्फ 34 अरब डॉलर था, ठीक है। 2008 से 2018 तक इन दोनों हुकूमतों ने 94 बिलियन डॉलर तक ले गए, 34 से 94। और सितम ज़रीफ़ी ये की कि साथ साथ नोटें भी छापते रहे। तो वो नोटें जो छापते ना, ये इसाक डार उसी में शामिल थे। ये करते ये थे कि जो नोटें छापते थे, सारा मुल्क के अंदर जितना भी फॉरेन एक्सचेंज होता था वो सारा खरीद के इसको मनी लॉन्ड्रिंग यानी कि पर्सनली कैरियर के थ्रू उसको बाहर भेजा जाता था। तो इससे महंगाई का बोझ पड़ता है। खान साहब अगर चाहते अपने दौर में तो भी नोटें छापते, लेकिन उसके रिपरकशंस इतने खतरनाक होते जो आज हम फेस कर रहे हैं। मुझे बताएं कि इसाक डार को ऐसी कौन सी नौबत थी कि बीइंग अ सर्विंग फाइनेंस मिनिस्टर अपनी हुकूमत में यहां से भाग गए। वजह इसकी ये थी कि उनका टारगेट पूरा हो चुका था। उन्होंने आर्टिफिशियली डॉलर को 108 और 118 के दरमियान रोक के रखा हुआ था, और जब उनका टारगेट पूरा हो गया वो खुद यहां से चले गए। आप उधर, आपको ऐसा लगता है ये जो आर्टिफिशियली होगा, जो कुछ आगे नजर आने वाला है, कुछ ऑफ कोर्स आर्टिफिशियल है, या मैं बताता हूं ना, मुझे बताएं कि 7,400 का इन्होंने जो हदफ रखा है ना FBR की कलेक्शन का, ये भी अचीव नहीं कर पाएंगे। अच्छा, बिल्कुल। और हम भी देखते हैं, आप भी कहना चाह रहे हैं कि अचीव हो सकता है, लेकिन बीच में करप्शन बहुत ज्यादा होती है, एग्जैक्टली लीकेज की वजह से नहीं होता एग्जैक्टली। क्योंकि हमारे FBR में, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में, करप्शन बेतहाशा है। जितने ये टैक्स कलेक्टर्स हैं ना, वो जो हुकूमत के खजाने में पैसे जमा करते हैं उससे ज्यादा वो अपने घरों को लेके जाते हैं। अच्छा। तो आपकी इकोनॉमी कहां से ठीक होगी? सवाल ही पैदा नहीं होता। ये तो खान साहब, आप देखें ना, ट्रैक एंड ट्रेसिंग सिस्टम जो खान साहब ने इंट्रोड्यूस किया था, उसको भी 3 साल के लिए क्या कहते हैं, स्टे ऑर्डर के तहत रोक दिया गया। हम अगर रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं, उसका जो सेल टैक्स दे रहे हैं, तो क्या हुकूमत के खजाने में पूरा जाता है? सवाल ही पैदा नहीं होता। 5% भी जमा नहीं होता। बिल्कुल ऐसा ही है कि मामला जो है वो नीचे से ऊपर तक खराब चल रहे हैं। एक आम आदमी टैक्स देता है और टैक्स की रकम जाती कहाँ है ये भी नहीं पता होता। मजीद कुछ इशूज को डिस्कस करेंगे। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं। यकीनन जो जब तमाम बातें होती हैं और तनकीद होती है, तो कोशिश ये होती है कि हुकूमती नुमाइंदे और तमाम पार्टीज के नुमाइंदों की भी राय ले ली जाए, ताकि सूरत हाल वाज़ेह हो और बेहतर तरीके से मामला को सामने लाया जा सके। अरबाब खज़र हयात साहब मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ मौजूद हैं। सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, इमरान खान साहब ने फिर जलसे से खिताब किया और बहुत सी बातें दोहराई है, लेकिन एक बात जो इस वक्त थोड़ी सी एक मुख्तलिफ थी वो ये कि वो फिर से एक लॉन्ग मार्च की कॉल देने वाले हैं, और इस दफ़ा वो कहते हैं जो मैं प्लानिंग करता आया हूँ 25 मई के बाद से, वो उस प्लानिंग से मुझे पता है कि मुझे क्या करना है। चाहे राना सनाउल्लाह साहब रबड़ की गोलियां तैयार रखें, चाहे वो आंसू गैस तैयार रखें, या जिस तरह की फोर्स को बुलाना है बुला लें, कुछ नहीं होना, रास्ते में इनको कुछ भी नहीं मिलना। ऐसी कौन सी प्लानिंग है? कुछ आपको सुनगुन हुई है कि क्या करने वाले हैं वो? देखिए, इमरान खान साहब अब किससे पारीदा बन चुके हैं और उनका चैप्टर क्लोज हो चुका है, और अभी ज़मीनी इलेक्शन में कुछ ही दिन बाकी है। दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा कि किस तरह अवाम इन्हें मुस्तरद करते हैं। बल्कि अवाम इन्हें मुस्तरद कर चुके हैं, क्योंकि इनकी जो 3.5 साल कारकर्दगी थी वो पूरी कौम ने देखी है, बल्कि पूरी दुनिया ने देखी है कि किस तरह मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया गया था और किस तरह की करप्शन उसके दौर में हुई थी। वो तो जब शुरू दिन से उनको इक़्तिदार मिला है, बल्कि 20 साल से वो करप्शन का रोना रो रहे थे, लेकिन जब उन्हें अपनी हुकूमत मिली तो उन्होंने जो करप्शन की, तो मेरे ख्याल में जो पिछले करप्शन हुए थे तो उनका तमाम रिकॉर्ड उन्होंने तोड़ दिया है। उनके दाएं और बाएं जो बैठे हुए थे वो भी सबको मालूम है कि कौन थे और कौन नहीं थे।
لیکن چونکہ یہ باتیں اب بہت ہو چکی ہے، قوم ان کی باتوں میں اب نہیں آنے والی ہے اور نہ ہی قوم ان کے ساتھ لانگ مارچ میں جانے والی ہے، کیونکہ ان کو خود بھی یہ معلوم ہے کہ ان کا کیا انجام ہونے والا ہے۔ ابھی کل کے پرسوں میں دیکھ رہا تھا پشاور میں انہوں نے کوئی کال لی تھی، تو یہاں پر ان کے جو وزیر تھے، چونکہ یہاں پہ ان کی اپنی حکومت بھی ہے، تو ان کے وزیر اور مشیر جو تھے تو ان کے ساتھ میرے خیال میں 5-10 لوگوں سے زیادہ تعداد نہیں تھی۔ سر تو اس سے جلسے تو میں اتنے لوگ موجود تھے، اتنے اسٹوڈنٹ موجود تھے، ان کی تحریک انصاف کی اسٹوڈنٹ ونگ کے اتنی بڑی تعداد موجود تھی، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ان کا نام و نشان مٹ جائے گا؟ دیکھیے اسٹوڈنٹ ان کے ساتھ بالکل ہے، یہ میں بھی مانتا ہوں، لیکن ان میں کئی ایسے ہیں جن کے ابھی ووٹ بھی رجسٹر نہیں ہوئے ہیں، تو جن کے کیونکہ الیکشن میں تو انہیں ووٹ لینے پڑیں گے اور الیکشن میں جانے کے لیے ان کو ووٹ کی ضرورت ہوگی۔ تو ابھی تو میں نے آپ کو کہا ہے کہ چند ہی دن باقی ہے جو ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں، وہ 10-12 ہفتوں میں۔ سر قطع کلامی کی معذرت چاہتی ہوں، وہ والے عمران خان نہیں ہے جن کو عدم اعتماد کی تحریک سے ہٹایا گیا تھا، یہ وہ عمران خان ہے جو 20 سیٹیں پہ الیکشن کرنے کے بعد پنجاب میں آ گئے۔ تو آپ یہ سوچیں کہ یہ پاپولرٹی تو ان کی بڑی ہے، آپ اس سے تو انکار نہیں کر سکتے کہ وہ ایک بڑا حریف ہے آپ کا۔ دیکھیے میں نے تو آپ کو کہہ دیا کہ عمران خان صاحب بالکل حریف ہے، لیکن اس وقت جو اپوزیشن جماعتیں تھی اور جو ابھی اقتدار میں ہے، تو اگر ان کا اور عمران خان کا موازنہ کیا جائے تو زمین آسمان کا فرق ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیں کہ معیشت کدھر جا رہی ہے، ڈالر نیچے آ رہا ہے، جو ملک میں جو ایک گرانی کا ایک سیلاب تھا وہ ابھی کافی حد تک جو ہے وہ نیچے آ رہا ہے۔ تو دیکھیے قوم جو ہے قوم ریلیف چاہتی ہے۔ سر اسحاق ڈار کے آتے ہی نیچے جانا شروع ہو گیا، یہ کون سی چھڑی تھی سر ان کے پاس کہ جیسے اسحاق ڈار آئے، ابھی تو آئے ہی نہیں، ابھی تو حلف ہوا نہیں، اس سے پہلے سب کچھ نیچے آنا شروع ہو گیا۔ تو دیکھیے یہی تو کمالات ہے نا۔ اگر عمران خان صاحب کو یہ پتا ہوتا کہ اس طرح کی جو ہمارے ساتھ جو ہیرے ہیں اور وہ جو ابھی ایک ایک کر کے باہر آ رہے ہیں، تو ابھی آپ دیکھیں گے آگے کیا ہونے والا ہے۔ ابھی تو نواز شریف صاحب کے قدم پاکستان کی سرزمین پہ نہیں پڑے ہیں، جب ان کے قدم پاکستان کی سرزمین پر پڑ جائیں گے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ ملک کہاں سے کہاں تک جاتا ہے۔ یہ تو ابھی ڈار صاحب آئے ہیں تو آپ دیکھیں کہ ڈالر اور 2-3 دن میں آپ اور بھی دیکھ لیں گے کہ ڈالر کتنا نیچے جائے گا۔ اور یہ جو نواز شریف صاحب چاہے نواز شریف صاحب کے قدم پڑنے سو یا اسحاق ڈار صاحب کے قدم پڑنے سو، لیکن عام عوام کو ریلیف ملنا چاہیے، چاہے وہ کوئی بھی سیاستدان کر کے دے۔ دیکھیں عوام کو ابھی جو ہماری حکومت آئی ہے اور عمران خان صاحب سے قوم کی جان چھڑائی ہے، تو ایک مشکل مرحلہ تھا، کیونکہ ایسے وقت میں کوئی بھی حکومت لینے کے لیے تیار نہیں تھا، لیکن ہم نے یہ کڑوا گھونٹ پیا ہے، کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ عوام ہمیں گالیاں بھی دیں گے اور ہمیں بہت کچھ کہیں گے، لیکن ملک کی خاطر ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم اقتدار میں آ جائے۔ اور یہ جو شہباز شریف صاحب آج ملک کے وزیر اعظم ہیں اور جو دیگر ہماری الائٹ پارٹیاں ہیں وہ ہمارے ساتھ حکومت میں ہے، تو یہ صرف اور صرف پاکستان کی خاطر ہم اقتدار میں آئے ہیں۔ جی سر نون لیگ کی حکومت کہاں ہے، کون سے صوبے میں؟ دیکھیے مرکز میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے۔ ابھی تو الیکشن ہوا ہی نہیں ہے، ابھی تو الیکشن میں ایک سال باقی ہے۔ جب الیکشن ہو جائے گا تو آپ دیکھیں گے کہ چاروں صوبوں میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہوگی۔ ابھی اگر الیکشن ہوا ہی نہیں ہے، یہ تو ابھی آپ دیکھ لیں کہ عدم اعتماد کے ذریعے کبھی ایک کبھی دوسرے آ جاتے ہیں، لیکن ابھی الیکشن ہوا نہیں ہے۔ الیکشن کے بعد آپ مجھ سے یہ سوال کریں گی تو پھر میں آپ کو جواب دے دوں گا کہ ملک میں کس صوبے میں اور کہاں پر کس کی حکومت ہے۔ اچھا سر، یہ اطلاع ٹھیک ہے کہ مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ کسی طرح پنجاب کی حکومت کو گرا دیا جائے؟ جی ذرا سوال دوہرائیں، مجھ سمجھ نہیں۔ سر کیا یہ اطلاع ٹھیک ہے کہ مسلم لیگ نون کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح پنجاب کی حکومت کو گرا دیا جائے، وہاں پہ بھی ایک عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے؟ جی بالکل، ہم چاہتے ہیں کہ پنجاب میں جو اس وقت ڈاکو راج ہے تو اس سے پنجاب کو چھٹکارا دلایا جائے۔ بالکل یہ ہماری کوشش ہے اور ہماری آخری وقت تک یہ کوشش رہے گی، کیونکہ ابھی تو پاکستان یہ جو عمران خان صاحب کی پرانی تقاریر سن لے تو وہ خود کہتے تھے کہ پرویز الہی پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے، تو ایک ڈاکو کو جو وزیر اعلیٰ بنایا گیا ہے تو کیا ہم یہ نہیں چاہیں گے کہ ایک ڈاکو کو سر بیانات کی تو بات مت کریں، میں کرنا بھی نہیں چاہتی، وہ جس قسم کے لفظ جو پیٹ پھاڑ کے پیسہ نکالنے والی بات ہے اور چور ڈاکو، یہ دونوں طرف سے ہوتا رہا ہے، لفظوں کو چھوڑ دیں، بیانات کس نے دیے ہیں؟ یقیناً کل کے دوست جو ہیں آج کے دشمن، آج کے دوست کل کے دشمن، یہ تو ہمارے سیاست کا وتیرہ رہا ہے۔ نہیں دیکھیں، آپ عمران خان صاحب جو باتیں کرتے تھے تو پھر تو وہ بھی ایک روایتی سیاستدان ہی بن گئے نا۔ وہ تو کہتے تھے کہ میرے ریاستی مدینہ کی باتیں کرتے تھے، ان کی جو تقاریریں تھی
उनके जो बुलंदोबांग दावे थे, तो फिर उनमें और हमें क्या फर्क हो गया? वो तो अपने आप को एक बहुत बड़ा वो 30 बार खान समझते थे ना। तो अगर वो भी हमारी तरह ही हो तो फिर वो हम पर किस तरह उंगली उठा रहे? अगर एक उंगली वो हम पर उठाएंगे तो 4 उंगलियां उसको खुद उनकी तरफ की जाएगी। तो ये देखे ना, अभी इस वक्त जो मुल्क के हालात है तो वो अभी सही समय पे जा रहे हैं। इमरान खान साहब चाहते हैं कि मुल्क को वो डीरेल की तरफ ले जाए, लेकिन अब उनकी ये हरकतें किसी सूरत कामयाब नहीं होने वाली है, क्योंकि और वो खुद भी चाहते हैं, उनको बहुत अच्छी तरह मालूम है कि उनकी पोजीशन ग्राफ जो पहले जो था और अब उनका क्या ग्राफ है। तो ये तो आप अभी जो 16 अक्टूबर को इलेक्शन होने जा रहे तो उसमें सब कुछ वाज़ेह हो जाएगा। और उसके बाद मेरे ख्याल में जो ये तहरीक की बातें कर रहे हैं, लॉन्ग मार्च की बातें कर रहे हैं, अगर इसके बाद उन्होंने अभी तो वो बुलंदोबांग दावे करते आ रहे, लेकिन 16 के बाद आप उनकी ये तकारीर और ये बुलंदोबांग दावे नहीं सुन सकेंगी। मतलब आपको लगता है कि नहीं आएंगे, वो लॉन्ग मार्च नहीं करेंगे, बातें हैं बस? बिल्कुल नहीं करेंगे। ये मैं आपको ऑन द रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च नहीं करेंगे, क्योंकि उनके साथ कौम खड़ी नहीं है। वो लॉन्ग मार्च किस पे करेंगे? 2-3 हजार लोगों को लेकर क्या वो लॉन्ग मार्च करेंगे? मेरे ख्याल में वो अभी जो इस स्टेज पे है कि उनके साथ तो मेरे ख्याल में 2-3 हजार लोग भी निकलना डर नहीं है, तो फिर इतनी तैयारियां इतने पहले से क्यों शुरू हो गई है? तो 15 दिन पहले से तैयारियां हम देख रहे हैं कि जी अभी से कंटेनर और आंसू गैस की भी जो है वो ले लिया गया, और फिर पुलिस फोर्स को भी हर सूबे से बुला लिया गया। तो ये तैयारियां क्यों कर रहे हैं जब नहीं आना है उन लोगों को? तो देखिए, ये तो हुकूमत की वो अपनी वो तैयारियां होती है कि अगर आप एक गांव में भी इस तरह की कोई वो एक मस्जिद में ऐलान हो जाए कि हम कल एक जुलूस निकालेंगे या परसों जुलूस निकालेंगे, तो इसके लिए पुलिस पहले से वो तैयारियां करती है। तो इस तरह की तैयारी ये तो आम रूटीन की बातें है, ये होती रहती है। सर हमारे साथ ही रहिए, फारूक डाडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। फारूक डाडी साहब, थोड़ी सी रिसर्च बेस पे बात करते हैं। डॉलर की गिरावट होती है, रुपए की कदर में बेहतरी वाकई हो रही है, और ये भी कहा जा रहा है, इमरान इस्माइल साहब का इल्जाम है कि मार्केट में डॉलर पंप किए गए हैं इसाक की वापसी के वक्त। तो ये इस पे क्या तजिया करेंगे आप? देखें, मैंने पहले भी एक बात कही है कि इसाक डार का हमेशा से एक तरीके कार रहा है कि वो फिगर्स को मैनिपुलेट करते हैं। अच्छा, ठीक है ना? अच्छा, अब मतलब एक्सपर्ट तो हैं आपने मान नहीं, वो आईएमएफ पे आईएमएफ को जब गलत आदाद शुमार पेश किए थे तो $5 मिलियन की पेनल्टी पाकिस्तान को लगी थी इसी इसाक डार के ऊपर। ये ऑन रिकॉर्ड है ये बात। तो इसका मकसद ये कि आप देखें, ये वो शख्सियत है, इन्होंने काम क्या किया है। 2008 से 2018 ये 10 साल के अंदर पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क करके रखा है। इन्होंने सिर्फ क्या कहते हैं लोन ली है आईएमएफ से और हुकूमतें चलाई और करप्शन की है, और यहाँ पे साथ साथ सिस्टम ज़रीफ है कि नोटें भी छापते रहे और उसी नोटों से सारी करेंसी खरीद के बाहर बेचते रहे। नहीं, अभी इरबाब खजर अयाज साहब ने कहा कि सब कुछ बेहतर हो जाएगा। आप देखें सामने तो क्या हालात, तो बिल्कुल मुख्तलिफ बात कर रहे हैं। देखा तो ये जो शहबाज शरीफ आके कौन सा तीर मार लिया उन्होंने, वो भी बहुत बड़े एक्सपर्ट होते थे। अच्छा। आपने देखा नहीं कि इसाक डार की दो चीजें, एक तरफ उन्होंने कहा कि मुझे आईएमएफ के ने बेस्ट ऑफ द फाइनेंस मिनिस्टर का वो किया, डिक्लेयर किया। आईएमएफ का बयान है कि गलत बयानी से काम रहे, हमने ऐसा, हमारा ना कोई अखबार है ना हमने ऐसा कोई ऐलान किया है। तो ये पाकिस्तान की अवाम को बेवकूफ समझते हैं। अब सारे लोग जाग चुके हैं, कोई इनकी बातों में नहीं है। ये वही बात हुई कि मेरी तो लंदन में क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है। मेरी समझ से बाहर है। अभी अरबाब साहब ये कह रहे थे कि इमरान खान साहब का दौर खत्म हो गया, अभी आप कह रहे हैं ये सब लोग जा चुके हैं जबकि वापसी हो रही है। तो ये हो क्या रहा है? इतना था तो फिर लाहौर के अंदर इलेक्शन में रिजल्ट नहीं देखा, सारी कौम, पूरा जो मुस्लिम लीग का घर था वो सबके सब इसके ऊपर। अरबाब सर जवाब दें इसका, लाहौर में आपने नहीं देखा फिर क्या हुआ? अगर इतना ही था आपका तो क्या हुआ? फिर लाहौर आपका गढ़ था, उसमें तो आप हार गए और भागने की नौबत क्यों आई थी इसाक डार को यहाँ से पहले? उसका भी तो जवाब दे दो ना। उदैबिया पेपर मिल के अंदर वो विटनेस थे और उन्होंने सुल्तानी गवाह बन के, वादा माफ गवाह बन के 17 पेजेस का स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्ट में रिकॉर्ड करवाया है, और उन्होंने इस बात को तस्लीम किया कि हाँ मनी लॉन्ड्रिंग की और मेरे थ्रू पैसे गए। तो ऑन रिकॉर्ड है ये सारी चीजें।
صحیح اب پتہ نہیں کون سی ڈیل کس نے کی، کس ڈیل کے تحت آئے. یہی تو رونا ہے کہ اس ملک کے اندر کوئی رول آف لا بھی ہے یا نہیں ہے، کہ اربوں روپے کی کرپشن کر کے یہاں سے بھاگ جاتے ہیں، جو پھر ڈیل کر کے واپس یہاں جاتے ہیں. کیا تماشا مچایا ہوا ہے. یہ پاکستانی قوم، آپ ہو، میں ہوں، کوئی بھی ہو، nobody is ready to accept this anymore. بالکل وقت آ گیا ہے کہ اگر سیاستدانوں نے ڈیلیور نہیں کیا تو یقیناً اب عوام کو جواب دینا ضروری ہے. اب تو شاید وہ وقت آ گیا ہے کہ عوام کے سامنے جواب دے. تمام گورنمنٹس ہیں، تمام سیاستدان ہیں. ایک بریک کے بعد مزید ان ٹاپکس پہ بات کرتے ہیں.